तारुफ़ी कुतुब के आज के प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। आज हमारे पास दो किताबें हैं। पहली किताब है कुरान हकीम और इंसान के पेचीदा मसाइल, और दूसरी किताब है बंदे मोमिन की शख्सियत। ये दो किताबें जनाब अफजल साहब ने मुझे चिनार बुक फेस्टिवल के अंदर बतौर तोहफ़ा इनायत फरमाई। अफजल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पहली किताब की अगर बात हम करें तो दरअसल इस किताब को अरबी ज़ुबान में लिखा गया है और वहाँ पर इसका नाम है अल कुरान मुहावलतु लिफ़हम असरी, यानी कि मौजूदा हालात वाक़यात में जो इल्मी मबाहिस पैदा होते हैं उसके पस मंज़र में कुरान पाक के फ़हम को समझने की कोशिश। इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि उर्दू के अंदर इस किताब का तर्जुमा कुछ ठीक नहीं किया गया है, क्योंकि यहाँ पर इसका तर्जुमा किया गया है कुरान हकीम और इंसान के पेचीदा मसाइल। पेचीदा मसाइल की टर्म अक्सर हम इस्तेमाल करते हैं बतौर फ़िक़ही मसाइल। मुझे भी ऐसा ही लगा, बट थैंक्स टू अफजल साहब कि उसके बाद इन किताब को पढ़ने के बाद मुझे लगा कि इसमें ये पेचीदा मसाइल नहीं है, रादर वी शुड से कि इसके अंदर पेचीदा इल्मी मबाहिस को कुरान पाक के तनाजुर में समझने की कोशिश की गई है। तो शायद इसका नाम अगर हम तब्दील करेंगे और रखेंगे कुरान हकीम और जदीद दौर के पेचीदा इल्मी व फ़िक्री मबाहिस, तो शायद एक तो इस किताब के टाइटल के साथ भी इंसाफ होगा, दोम इसके अंदर के जो मबाहिस हैं उनके साथ भी इंसाफ होगा। अच्छा, इस किताब को लिखा है मुस्तफ़ा महमूद साहब ने, जो कि मिस्र के एक बड़े पाए के आलिम, मुफक्किर, अदीब और डॉक्टर रह चुके हैं। 1921 में जिनकी पैदाइश हुई और 2009 में इनकी वफ़ात हो गई। दरअसल इन्होंने ये मज़ामीन मिस्र के अंदर ही एक रिसाले के अंदर लिखे थे, और जब इन्हें उन मज़ामीन पर अच्छा खासा फ़ीडबैक मिला तो ज़रूरत महसूस हुई कि उन मज़ामीन को किताबी शक्ल दी जाए, एंड उसी के पस मंज़र में ये किताब हमारे सामने आ गई है। इसका जो तर्जुमा है वो किया है इरशादुर रहमान साहब ने, बड़ा अच्छा तर्जुमा किया है इन्होंने, और आखिर में इन्होंने अपनी तरफ से भी एक दिलकश मज़मून इस किताब के अंदर शामिल कर दिया है। वो मुझे ज़ाती तौर पर बेहद पसंद आया, और उसका उन्वान है फ़हम दीन और मौजूदा मुस्लिम माशरा। अच्छा, किताब के जो अहम मबाइस हैं वो हैं कुरानी मेमार, कुरान मुआजिज़ा क्यों, इंसान बाइख्तियार है या मजबूर, ज़िंदगी का आगाज़ व इर्तिका, इसी तरह से इंसान की निशात सानिया, आलम गैब, जन्नत और जहन्नम वगैरह। चनांचे ये मौज़ूआत ही बताते हैं कि ये थोड़ा दकीक इल्मी मबाहिस हैं, और ख़ुसूसन जब मौजूदा ज़माने में इन पर एतराज़ात किए जाते हैं। चनांचे इस किताब की ख़ुसूसियत यह है कि ये जो मुसन्निफ़ हैं ये थोड़ा बहुत पहले मुल्हिदाना नज़रियात और अफ़कार के शिकार हो चुके थे, लेकिन अल्लाह ताला ने इनके नसीब में हिदायत लिखी थी कुरान की वसातत से, तो उसके बाद ही इन्हें जो बात समझ में आ गई, इन पेचीदा इल्मी मबाहिस के पस मंज़र में उन्होंने उन मबाहिस को इस किताब के अंदर शामिल कर दिया है, और उसके बाद इन मौज़ूआत के हवाले से एक मुनफरिद तशरीह पेश कर दी है। मुनफरिद तशरीहात की दो मिसालें मैं आपके सामने पेश करूँगा इस किताब के हवाले से। आदम और हवा के हवाले से जो बात हम जानते हैं कि उन्हें जन्नत से निकाला गया था, क्यों निकाला गया था कि वो उस पेड़ के नज़दीक गए थे, लेकिन इस किताब के अंदर मुसन्निफ़ कहते हैं कि दरअसल वो कोई हकीकी पेड़ नहीं था, बल्कि ये एक रमज़ है, यानी ये एक मेटाफर है जिसका असल में मतलब है जिन्स और मौत। इसी तरह से 7 आसमान
کی جو ٹرم قرآن پاک میں مختلف جگہوں پر آئی ہے 7 سماوات کے الفاظ سے، اس پر بھی مصنف کہتے ہیں کہ یہ ایک رمز ہے، اگین یہ ایک میٹافر ہے، اور اس سے مراد دراصل روشنی کے 7 رنگ ہیں۔ اختلافات اپنی جگہ آپ رکھ سکتے ہیں، بٹ یہاں پر ان موضوعات کے حوالے سے انہوں نے اپنی طرف سے دلائل بھی دیے ہیں۔ تو اس میں جو مصنف کا انداز بیان ہے وہ فلسفیانہ اور سائنسی زاویہ نظر کو اختیار کیا گیا ہے، اور قاری کو ان مضامین کو پڑھنے کے بعد ایک مختلف زاویہ اور کچھ مختلف سوچ اختیار کرنے پر یہ جناب کتاب کی وساطت سے مجبور کرتے ہیں۔ تو اس کتاب کی جو اشاعت ہے وہ اسی سال ہوئی ہے، 272 صفحات ہیں اس کے، قیمت اس کی 470 روپیہ ہے، اور اس کے ناشر یہی ہمارے محب جناب افضل صاحب ہیں، جو کہ ملت پبلشرز اینڈ ڈسٹریبیوٹرز کے مالک ہیں۔ مجموعی طور پر مجھے لگتا ہے کتاب پڑھنے کے لائق ہے، خصوصاً ان صاحبان کے لیے جو قرآن کے اندر خاصی دلچسپی رکھتے ہیں اور قرآن کے مضامین کے اوپر زیادہ غور و فکر اور تدبر اور تفکر کرنا چاہتے ہیں۔ however جو کتابیں ترجمہ ہو کر ہمارے سامنے آتی ہیں کسی بھی لینگویج سے، مجھے لگتا ہے کہ کتاب کا اصل مزہ اس کی اصل میں آتا ہے۔ نندلیس بڑا اچھا ترجمہ کیا گیا ہے، اور واقعتاً کچھ نیا پڑھنے کو یہاں پر ملتا ہے۔ اس کے بعد ہماری جو دوسری کتاب ہے بندہ مومن کی شخصیت، یہ بھی ملت پبلشرز اینڈ ڈسٹریبیوٹرز نے شائع کی ہے، اور اس کے مصنف ہیں ڈاکٹر احمد عروج۔ اس کی اشاعت بھی اسی سال فروری میں ہوئی ہے، اور اس کی قیمت 280 روپیز ہے، اس کی صفحات 176 ہے۔ حضور یہاں پر جو اس کتاب کے مؤلف ہیں ڈاکٹر احمد عروج مدثر صاحب، انہوں نے بتا دیا ہے کہ بندہ مومن کی شخصیت دراصل 2 اسپیشل کوالٹیز پر مبنی ہوتی ہے۔ ایک قسم کی کوالٹیز وہ ہوتی ہیں جو انویزیبل ہوتی ہیں، جو دکھائی نہیں دیتی ہیں، مثال کے طور پر ایمان، تقوی، اخلاص، صبر وغیرہ۔ اسی طرح سے دوسری قسم کی کوالٹیز وہ ہوتی ہیں جو دکھائی دیتی ہیں، مثال کے طور پر صدق، امانت، حسنی معاملہ، شجاعت، تحمل، وقت کی پابندی وغیرہ وغیرہ۔ تو ان کوالٹیز کو قرآن و حدیث کے پس منظر میں سمجھنے کی کوشش کی گئی ہے، بڑے مختصر ترین الفاظ کے ساتھ، اور ایک تاثر دیا گیا ہے کہ بندہ مومن کو کس طرح سے یہ کوالٹیز اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے۔ تو جو صاحبان ان خصوصیات کو جو کہ ایک بندہ مومن کے اندر ہونی چاہیے سمجھنا چاہتا ہے قرآن و سنت کی روشنی میں، اور چاہتا ہے کہ میں ان کوالٹیز کو اپنے اندر پیدا کروں، تو ان کے لیے یہ کتاب ڈیفینیٹلی اچھی ثابت ہوگی۔ یہ دونوں کتابیں جو ہیں ان کی طباعت بڑی اچھی ہے، اور ان کی پیپر کوالٹی بھی اچھی ہے، ان کی اسی طرح سے پرنٹنگ کوالٹی بھی بہت اچھی ہے۔ تو دونوں کتابیں پڑھنے کے لائق ہیں۔ جو صاحبان اس طرح کے موضوعات کا مطالعہ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے آئی تھنک یہ دونوں کتابیں اچھی ریڈ ثابت ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔